कोरोना वायरस की लहर बहुत ख़तरनाक भी साबित हो सकती है। कोरोना की छठी लहर से हम कैसे बच सकते हैं, कौन कौन सी अलामात वाले अफराद कोरोना का टेस्ट करवाएं और क्या एहतियाती तदाबीर अपनाई जाएं जिससे हम इस कोरोना की लहर से महफूज रह सकते हैं। इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद हयात हैं, जो पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर साहब, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ये कोरोना की छठी लहर कहा जा रहा है कि ये अपने इस वक्त पीक पर है, और जिस तरह मैंने अभी बात की 5.9 जो इसकी आ रही है कि फ़ीसद है, बढ़ती ही जा रही है, इसकी लहर में इजाफा ही होता जा रहा है रेशो। तो क्या मसला क्या है? SOPs को क्या हमने बिल्कुल ही छोड़ दिया, इसकी वजह से इसके केसेस बढ़ते जा रहे हैं दिन ब दिन? बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है आपका बड़ा ये प्रोग्राम पर वक्त है, क्योंकि अभी ईद आ रही है और लोग बहुत से हज पे गए हैं, बहुत से ट्रैवल भी कर रहे हैं, दूसरे शहरों में भी जा रहे हैं और गैदरिंग होंगी, तो इससे बहुत सारा पर वक्त है। देखिए, पूरी दुनिया में ये इस वक्त कोरोना की एक लहर फैल चुकी है। आप किसी भी मुल्क में देखें, उनके केसेस बढ़ रहे हैं जी। और ये एक नया सब वेरिएंट है ओमिक्रॉन का, जो बहुत तेज़ी से फैलता है। अच्छा। तो वो उसकी वजह से ये केसों में इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान में भी कुछ अगर आप देखें, पिछले चंद दिनों से काफ़ी केसेस बढ़ चुके हैं। कराची में पॉजिटिविटी रेट 20% तक चला गया था और बहुत से और जगहों पे भी पॉजिटिव रेट वेरी हाई। तो इसमें तो कोई शक नहीं कि ये अभी, जैसे आपने कहा, कोरोना अभी ख़त्म नहीं हुआ है। बिल्कुल। कोरोना के साथ हम 2.5 साल से इसके साथ लड़ रहे हैं, जैसे आपने कहा। तो अभी भी कोरोना का उसी तरह एहतियात बरतनी जैसे कि हम पिछले साल ये काम करते। अच्छा। तो वही SOPs जो ख़ास तौर पे इन दिनों में जबकि ईद के मौके पे लोग घरों में जाएंगे, रश होंगे, गैदरिंग्स होंगी, तो उसमें एहतियात जितनी बरत सकते हैं वो बरतें। उसमें क्या चीज़ है? मास्क पहनना। आई थिंक मास्क पहनने को हम बिल्कुल भूल चुके हैं बिल्कुल भूल चुके हैं कि आपको कोई शायद ही कोई शख्स नज़र आए जो मास्क में हो। हाँ। और दूसरी बात, हैंड सैनिटाइज़र इस्तेमाल करना या हाथों को धोना, वो भी हम नहीं कर पा रहे। तीसरी जो थी कि आप थोड़ा सा फासला रखें, समाजी फासला, वो भी ख़त्म हो चुका है। पिछले चंद महीनों से कोई भी इस पर अमल नहीं कर रहा। अगर हम ये चंद रोज़, जो आने वाले चंद रोज़ हैं जिसमें ज़्यादा ख़दशा है, उस पर अमल करें तो शायद इस वक्त जिसका आपने जिक्र किया वबा फैल रही है, उससे हम किसी हद तक बच सकें। लेकिन आज के दिन भी डाटा के मुताबिक 4 मरीज़ जो हैं वो कोरोना के वो दम तोड़ गए हैं, और दिन ब दिन इन मरीज़ों में इजाफा ही होता जा रहा है। तो मुझे बताइए कि ये जो नया वेरिएंट है डॉक्टर साहब, ये इसका फैलाव तेज़ है या उतना ही ख़तरनाक भी है कि इसकी जो डेथ रेशो है वो भी बढ़ती जाएगी? देखिए, एक चीज़ हमें क्लियर करनी चाहिए कि जो डेथ्स होती हैं, जैसे 4 जिसका आपने जिक्र नहीं किया, जिसका आपने जिक्र किया, उसमें हमें ये नहीं मालूम कि वो लोग कोरोना की वजह से उनकी डेथ हुई है या सिर्फ उनका कोरोना पॉजिटिव था। आजकल क्या हो रहा है, किसी को और बीमारी है, फर्ज करें किसी को कैंसर है, अच्छा। किसी को किसी और वजह से वो हॉस्पिटल में दाखिल हैं, तो उनका कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है। ठीक है। तो उसका ये मतलब नहीं कि वो कोरोना की वजह से डेथ हुई है, वैसे कोरोना के साथ भी डेथ हो सकती है। तो ये हमें, मुझे डिटेल्स नहीं मालूम ये 4 केसेस क्या डिटेल्स है, मगर ये बहुत ज़रूरी है। दूसरी जो आपने भी बात की, हाँ, ये बहुत तेज़ी से फैलता है। अच्छा। जो पहले जो जितने भी वेरिएंट्स आए उनसे ज़्यादा तेज़ी से फैलता है। तो और इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड, जो पीरियड होता है जिसमें आप कांटेक्ट होता है और सिम्टम्स, वो भी बहुत शॉर्टन है। 2 से 3 दिन में आपके वो अलामात आनी शुरू हो जाती हैं। अच्छा। तो उसमें आप एहतियात नहीं बरत सकते, आप बड़ी तेज़ी से फैला सकते हैं दूसरे लोग। और माइल्ड है, उसके सिम्टम्स इतने सीवियर नहीं हैं जितने के पहले दौर में। उसकी कई वजह नहीं है। उसकी कई वजह, एक तो ये कि बहुत सी वैक्सीनेशन हो चुकी है और ऑलमोस्ट लोगों ने लगवाई भी है, सभी ने लगवाई। हाँ जी। बूस्टर डोजेज भी लग चुकी हैं। अगर ये नहीं हुआ तो लोगों को इन्फेक्शन हो चुकी है। तो उसकी वजह से आपकी बॉडी इम्यूनिटी काफ़ी लोगों में वो काफ़ी हद तक डेवलप हो चुकी है। ठीक है। तो आने वाला जो भी वेरिएंट हो वो पहले से माइल्ड होगा। तो ये एक वायरस की एक नेचर है, जो ही वक्त गुजरता जाता है तो उसकी शिद्दत में कमी हो जाती है। तो अब उम्मीद तो यही है कि वायरस इतना थ्रेटन नहीं होगा जितना पहले से था। और दूसरी तो वही बात, 2.5 साल का अब तजर्बा है लोगों के पास, डॉक्टर्स के पास, माहिरीन के पास।
تو ان کو مینیج کرنا بھی بڑا آسان ہے. وہ پینک نہیں ہے جو پہلے کبھی ہاں جی، پہلی لہر میں اور دوسری لہر میں تو آبویسلی سارے ہی پینک کر گئے تھے، ڈاکٹرز ہوں یا وہ عام عوام ہو، کہ سمجھ نہیں آئی تھی کیا کرنا ہے. لیکن ابھی بھی لوگ جو ہیں ڈاکٹرز کے علاوہ جو عام آدمی ہے وہ تو یہی سمجھ رہا ہے کہ کرونا شاید ختم ہو گیا ہے، یا ابھی بھی ان کو کوئی سمٹمز آتے ہیں یا اس طرح کی لگتی ہے بخار ہے یا فلو ہے، گلا خراب ہے، تو وہ یہی سمجھتا ہے کہ شاید موسم کا اثر ہے. تو انہوں نے پس پش ڈال دیے جتنے بھی ایس او پیز ہیں اس کے. یہ بہت ہی زیادہ اہم ہے کہ آج کل جب کہ وبا پھیلی ہوئی ہے پوری دنیا میں، ختم نہیں ہوئی، تو جو سمٹم جس کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ہے یا وہ کامن کولڈ ہے، وہ نہیں ہے، وہ ویری لائکلی وہ کرونا ہی ہے. اور اس کے خاص طور پہ جو سمٹمز ہیں، آپ کے کھانسی ہوتی ہے، گلے میں خراش یا گلا خراب ہو رہا ہے یا ناک بند ہو رہا ہے، جو فلو کے سمٹمز ہوتے ہیں، تو وہ اس کے سمٹم کرونا کے آج کل ویریئنٹس کے وہی سمٹمز ہیں. بخار بھی ہو سکتا ہے. پھر فٹیک، اگر آپ کو واٹ وی کال اٹ آؤٹ آف پروپورشن فٹیک، آپ بہت ہی زیادہ تھکاوٹ محسوس کر رہے ہیں، سر میں درد ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کو تھوڑی سی گلے میں خراش بھی ہے، تو یہ کرونا ہے. اور اس کے لیے بہتر ہے کہ ٹیسٹ کروا لیں تاکہ وہ کنفرم ہو جائے، یا اپنے آپ کو وہ آئسولیٹ کر لیں. بہت ضروری ہے 5 دن کے لیے آئسولیٹ کر لیں. اگر وہ سمٹمس، اگر آپ نے ٹیسٹ نہیں کروانا تو آئسولیٹ کر لیں 5 دن کے لیے. اگر اس کے بعد اگر آپ نے باہر نکل سکتے ہیں مگر ماسک پہن کے، تو ٹوٹل 10 دن کے لیے آپ احتیاط برتیں، 5 دن آئسولیشن میں اور 5 دن ماسک پہن کے. اس کا بھی جیسے آپ نے بتایا کہ 10 دن احتیاط کرنی ہے، تو اس کا بھی کوارنٹائن پیریڈ اتنا ہی جتنا پہلے تھا کہ اس کے سمٹمز جلدی ختم ہونے ہوں؟ کوارنٹائن پیریڈ جو پہلے تھا 10 دن تک آپ، یا دوسرا ٹیسٹ نیگیٹو آنے تک، بلکہ 2 ٹیسٹ نیگیٹو آنے تک کوارنٹائن کا، اب وہ نہیں ہے، اب 5 دن کے لیے کر دیا گیا ہے. لیکن احتیاط برتیں. احتیاط برتنے سے مراد ہے کہ ماسک پہن لیں کہ آپ باہر جاتے ہیں تو کسی اور کو، کیونکہ نارملی تو یہ ختم ہو جاتا ہے 5 سے 7 دن میں، جو وائرس ہے ختم ہو جاتا ہے. لیکن کچھ لوگوں میں یہ لنگر آن کر سکتا ہے. وہ احتیاط ضروری ہے کہ آپ ماسک پہن لیں 10 دن کے لیے. کن لوگوں کو زیادہ یہ افیکٹ کر سکتا ہے، یا اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ لنگر آن کر سکتا ہے؟ جی یہ وہی ہے کہ جو بوڑھے لوگ ہیں 65 سال سے زیادہ عمر کے، جن کو کوئی بیماریاں ہیں کسی قسم کی، یا ڈائبٹیز ہے وہ کنٹرول میں نہیں ہے، کوئی کینسر وغیرہ ہے، آپ کے بعد ریزسٹنس کم ہے، کوئی کڈنی کا پرابلمز ہے، ان لوگوں کو زیادہ افیکٹ کر سکتے ہیں. تو مجھے بتائیے ڈاکٹر صاحب کہ کہا جاتا ہے ڈیٹا کے مطابق کہ 40% جو لوگ ہیں پاکستان کے، صرف انہیں ہی بوسٹر ڈوز یا انہوں نے اپنی پوری ویکسینز لگوائی ہوئی ہیں. ابھی بھی 60% ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنی فرسٹ ڈوز بھی نہیں لگوائی ہے. تو یہ ریزسٹنس پیدا ہوتی جا رہی ہے یا یہ کیا مسئلہ ہے؟ اور ڈوز لگوانا، اور جنہوں نے اپنی بوسٹر ڈوز آج سے 5 یا 6 مہینے پہلے لگوائی ہے، تو انہیں کیا کرنا چاہیے؟ دوبارہ بوسٹر ڈوز کی طرف جانا چاہیے؟ دیکھیے یہ جو پاکستان کے میں ہی نہیں، بہت سے لوگوں میں جو ڈینائل ہے ایک طرح سے، وہ ویکسین نہیں لگوانا، ریلکٹنٹس ہیں وہ تو لیکن پھر بھی پاکستان اگر ان سب حالات کے باوجود ہمارے کافی بہتر ہوا. کافی لوگوں نے بڑے شہروں میں تو بوسٹر ڈوز کافی حد تک لگ چکی ہے. اب جیسے 12 کروڑ کے قریب آپ کے لوگ جو ہے نا ان کو ویکسینیشن ہو چکی ہے، بڑے جو ایلیجیبل ہیں. بچوں میں کم ہے. جب آپ ٹوٹل آپ لیتے ہیں تو اس میں بچے بھی شامل ہوتے ہیں. ہمارے ہاں بچوں میں اتنی ویکسینیشن نہیں کروائی گئی، 12 سال کے بعد زیادہ سے عمر میں لوگوں نے کروائی ہے، تو اس کی وجہ سے یہ نمبرز جو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ بہت کم ہے. اچھا. دوسری بات جو بوسٹر، ایک بوسٹر تو ریکمینڈڈ ہے، سیکنڈ بوسٹر کے بارے میں ابھی تک کوئی اتنی اسٹرانگ ریکمنڈیشن نہیں آئی. صرف وہ لوگ جن کی عمر زیادہ ہے، جو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں، جو انڈر لائن ڈیزیز ہے، ان کے لیے بھی کسی حد تک ریکمنڈیشن ہے. جنرلی ابھی ریکمنڈیشن نہیں آئی کہ سیکنڈ بوسٹر بھی آپ لگوائیں.